अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज हमारे के साथ आज ऑफिस में बैठे थे तो एक दोस्त आ गए, कहने लगे कि मुझे एक चीज़ की समझ नहीं आ रही कि मरियम ना तो वज़ीर आज़म है, ना वज़ीर आला है, ना उसके पास कोई ऐसी ज़िम्मेदारी है और प्रोटोकॉल उसकी पूरी पंजाब की पुलिस लगी हुई है। वो जो हुक्म जारी करती है, वो फौरी तौर पर माना जाता है। उसने कहा कि इमरान खान पे केस बनाते जाओ, वो केस बन रहे हैं। उसने कहा जनाब कि इमरान खान को गिरफ्तार करना, तो वहां पे जो आपने देखा पिछले दिनों इस्लामाबाद में नामलूम अफराद आ गए और फिर जो जमा पार्क में पीछे हुआ, आईजी भी उसके कंट्रोल में है, हाफिज साहब भी उसके कंट्रोल में है, हाजी साहब भी उसके कंट्रोल में है। वो जो क्या नाम है, जो इमरान खान कहता है कि कपड़े उतार के जुल्म करता है, वीडियो बनाता है, जनरल नसीर की मैं बात कर रहा हूँ, वो भी उसके कंट्रोल में है। क्या वजह है? इसके बाद कौन सी गिदड़ सिंगी है कि इसने सबको कंट्रोल किया हुआ है और दूसरी तरफ इसका खामद इसके कंट्रोल में नहीं। मैं यार सवाल तो तुम्हारा बड़ा जबरदस्त है। कहने लगा कि आप खुद देख लें कि कोई कत्ल हो जाता है, जिस तरह मरियम कहती है, ऑडियो लीक हो जाती है कि इसको एक्सीडेंट का नाम दे दो, तो एक्सीडेंट का नाम दे दिया जाता है। जो नए वजीर आला आए हैं पंजाब के आजकल, वो भी पुलिस की धमकियां दे रहे हैं कि हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। शहबाज शरीफ जो है वो इतने बयानात नहीं देता, राना सनाउल्लाह को जो वो कह देती है वो बोलता है। तो फिर काफी बहस हुई, तो मैंने उसको कहा कि इसका अब जवाब मेरे पास तो एक ही है कि जब से इन्होंने ये गवर्नमेंट छोड़ी थी नवाज शरीफ ने, क्योंकि इनके ज़हन में था कि मुझे क्यों निकाला, ज़बरदस्ती निकाला है। तो मैंने कहा कि उस वक़्त इन्होंने एक साज़िश शुरू की और वो ये थी कि जितने लोगों ने भी इनको उस वक़्त ये कोशिश की थी कि इनकी गवर्नमेंट हटा दी जाए, उनको इन्होंने कंट्रोल में किया। वो कहने लगे वो कैसे कंट्रोल किया? मैंने कहा वो तरीका वारदात इन्होंने ये ढूँढा कि उनको और ख़वातीन ऐसी औरतें सप्लाई की गई मर्दों को कि उनकी फिर वीडियो बनाई गई। उसमें हमारे बड़े-बड़े नाम हैं और जब वो वीडियो बना ली गई, हो सकता है खुद भी उसमें कोई हिस्सा लिया हो इस काम में। ये अल्लाह बेहतर जानता है, क्योंकि अफ़वाहें तो इस तरह की भी चलती रहती। अब हुआ ये है कि मैंने पिछले दिनों आपको कहा था कि कुछ बड़ी यंग सी लड़कियाँ टिकटॉक पे और इधर-उधर आके बड़े नून लीग के नारे लगाती हैं। इस तरह की लड़कियों को भी इस्तेमाल वहाँ पे किया गया और फिर ये एक और जो नया इन्होंने तरीका वारदात ढूँढा वो ये था कि जिस बंदे ने नए ने वहाँ पे आना है ना, मसलन हाफ़िज़ साहब को ज़िम्मेदारी की दी गई है या ये आपके इल्म में है कि पंजाब के जो वज़ीर आला है उनको दी गई है। उनको इन्होंने पहले कैच किया, जो इलेक्शन कमीशन के चीफ साहब हैं उनको भी कैच किया। इसमें कई जज भी हैं जिनको इन्होंने उस सिस्टम में अपने अंडर कर लिया हुआ है वीडियो बना के, और लातादाद इनके पास वीडियो है और उन वीडियो के जरिए ये पूरे मुल्क का सिस्टम चला रहे हैं। वो कहता बात तो आपकी ठीक है, वरना कहता कौन बात मानता है। मैंने कहा ये खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला जो आजकल है कायम मकाम, वो इस्तीफा दे रहे थे, इस तरह के लोग उनके काबू में नहीं आए, मगर जो वहां का गवर्नर है इन्होंने काबू कर लिया हुआ है। पंजाब का गवर्नर भी इनके काबू में। तो ये एक बंदे का काम नहीं था। इसमें मरियम ने भी हिस्सा लिया होगा, मरियम औरंगजेब ने हिस्सा लिया या नहीं लिया, लेकिन उसने कोई ऐसे काम किए उसमें जिसमें फिर उसको भी आपके इल्म में है कि इन्होंने काफी जिम्मेदारी दी हुई है बोलने की। राना सनाउल्लाह आप देख ले उसे, ये कहते हैं यही राना सनाउल्लाह था जो मरियम के और कुलसूम इसकी माँ जो थी उनके मुतल्लिक बताता था कि ये जो इसका मरियम का मियाँ है सफदर, ये डबल शिफ्ट लगाता है, अभी भी रिकॉर्ड पे मौजूद है। तो इनकी ये कमजोरियां जितनी थी ये कि इन्होंने एक बोतल में बंद कर ली।
اب وہاں سے صرف آرڈر جاتا ہے اتنی پولیس بھیج دو، میں نے فلاں جگہ جلسہ کرنا ہے، عمران خان نے جلسہ کرنا ہے، ناکام کرنے کے لیے ان کی پکڑ دکڑ شروع کر دو، ان کے کپڑے اتار لو، ان کی ویڈیو بنا کے بھی مجھے بھیجو تاکہ میں کل کو یہ بتاؤں کہ میرے پاس ان کی بھی ویڈیو۔ یہ نشہ ہوتا ہے، دیکھیں یہ نشہ نہیں، یہ غلاظت اس لیے انہوں نے شروع کی ہوئی کہ ملک کا بیڑا گرک کرنے کے لیے۔ ابھی ایک اور چیز کا اس میں اضافہ کر دوں گا، بھول جاؤں گا، ایک دوست تھے یہاں پہ، تو ان کا کوئی جھگڑا ہو گیا انگلینڈ میں، وہ پولیس نے پکڑ لیا، پولیس پکڑ کے لے گی، 24 گھنٹے کے بعد کہ اندر عدالت میں انہیں حاضر کرنا ہوتا ہے تاکہ مجسٹریٹ جو ہے وہ بتائے کہ اس کو آگے ہم نے رکھنا یا آزاد کر دینا، کیس وغیرہ چلتے رہتے ہیں۔ تو وہ کہنے لگا کہ جب نماز کا وقت ہوا تو پولیس والا آیا، مجھے کہنے لگا کہ آپ نے نماز پڑھنی ہے، تو میں نے کہا پڑھنی، تو اس نے وضو کروایا، میں نے نماز پڑھ لی، کھانا وغیرہ بھی انہوں نے مجھے دیا، اسی وقت پہ دیا جتنے بجے کھانا سب کھاتے ہیں۔ اور آج یہ بات یہ میں بتائی ہے، مقصد یہ تھا کہ آپ نے دیکھا ہوگا پاکستان میں جو وہ صدیق جان پکڑا ہوا 24-25 گھنٹے اس کو کھانا ہی نہیں دیا، وہ بھوکا پیاسا عدالت میں لے کے آئے، آگے جج بھی حرام خور کی اولاد ایسا بیٹھا ہوگا، اس نے بھی نہیں یہ کہا کہ پہلے اس کو کھانا کھلاؤ، وہ تھا تو یہ کہ یہ اس میں انسانیت ہوتی، کوئی انسان کی اولاد وہ ہوتا جج، تو سب سے پہلے تو کہتا کہ اس کو پانی پلاؤ، کھانا کھلاؤ، الٹا اس کے منہ پہ کپڑا ڈال رہے ہو، یہ کر رہے ہو، وہ کر رہے ہو۔ مگر آپ کو یہ بہت کم لوگ ملیں گے کہ آپ وہ انسانی حقوق کا خیال رکھتے ہیں، یہ لوگ مسلمان نہیں ہیں، مگر وہ نماز کا کہہ رہا ہے، کھانا تو دور کی بات، وہ اس کی عبادت کے لیے بھی پوچھ رہا ہے، اور یہ مسلمان جج ہمارے بیٹھے ہوئے عدالتوں میں، ان کو وہ جو بتا رہا ہے وہ سننے کا۔ تو یہ حالات بنے ہوئے ہیں پاکستان کے لوگوں کے، یہ نہیں کہ وہاں پہ اسلامی ممالک کسی میں بھی چلے جائے، جیلوں میں یہی حالت ہے، تشدد ہے، مار کٹائی ہے، ظلم ہے، زیادتی ہے، پتہ نہیں کیا کیا وہاں پہ ہوتا ہے۔ تو خود آپ دیکھیں کہ ہم کہاں جا رہے ہیں، ہمارے اندر کوئی انسانیت نام کی چیز رہ گئی ہے؟ یہ بڑی سوشل میڈیا پہ ویڈیو چلتی ہے، بھوکے کے پاس کھانا رکھ کے، اس کے پاس کھانا رکھ کے، مگر دیکھا جائے تو سب سے پہلے اگر آپ جہاں بھی انسان دیکھتے ہیں وقت ہے کھانے کا، چاہے وہ قیدی ہے، چاہے اس نے قتل کیا، چاہے اس نے کچھ کیا، مگر کھانا تو اس کو آپ نے دینا ہی دینا نا، انسانی حقوق کا تو خیال رکھنا ہی رکھنا ہے، اس کا حق بنتا ہے۔ مگر انسانیت سے گرے ہوئے یہ جج، انسانیت سے گری ہوئی حرام خور پولیس، حرام خور لوگ، یہ جتنے بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ، ان کو کیا پتا انسانیت کیا ہے؟ یہ تو جانوروں کی اولاد ہے، انہیں پتا نہیں کس طرح، مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ انسان کہہ رہے ہیں ہم لوگ۔ تو یہ دو چیزیں میں نے صرف آپ کو بتائی ہیں کہ جس کی وجہ سے پاکستان کا پورا سسٹم جو ہے کنٹرول میں کیا ہوا ہے ایک عورت نے، ایک عورت نے سب کو کنٹرول کیا ہوا ہے۔ جج کو اسی نے کہا ہوگا کھانا نہیں دینا، 24 گھنٹے کا، 2 ریمانڈ، ذرا جوتے شوتے مارو، اس کو سیدھا کرو۔ کیس اس پہ کیا بنایا کہ وہ پولیس والا تھا، وہ ادھر میں دیکھی وہ ویڈیو بھی، کہ وہ چھوڑنے لگا تھا، کیا نام ہے اس کا، گیس کا گولا گن میں سے، تو اس نے کہا کہ یار ہم نے تمہیں اوپر لے کے آئے ہیں، تمہاری مدد کی ہے، تم ادھر یہ گیس آنسو گیس نہ پھینکو، یہاں سے اوپر ہمارے لوگ ہیں ان کو مسئلہ بنے، یہ ہے قصور۔ مگر وہ جج کو نہیں پتا، لیکن یہ سارا سسٹم جہاں سے چل رہا ہے وہ مریم نواز ہے، وہاں سے چل رہا ہے، وہاں سے وہ حافظ صاحب کو کنٹرول، حاجی صاحب کنٹرول، کیا یار زبردست سسٹم ہے۔ وہی میں نے اس کو پھر آج کہا دوست کو کہ ہمارے مسلمانوں کی بدبختی ہے کہ عورتوں کے پیچھے غرق ہو گئے، کوئی تاج محل بناتا غرق ہو گیا، لوگ تعلیم میں آگے نکل کے ہم اسی چکر میں پڑے۔ نہ جی ابھی اتنا ہی بہت ہے، جڑے نے ہمارے ساتھ، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے تاکہ اور بھی پروگرام